अमर साहब, मैंने 2-3 चीजों के जो है ना वो आपसे मतलब पूछने थे, अरबी के साथ रिलेटेड है। हम्म। एक तो मुझे आलम अदम का जो है ना, ठीक है, असल मायना बता दें। हाँ जी, आल में। आल अदम। इससे पहले आपने क्या कहा था? नहीं, 2-3 महीने हैं अरबी के जो है ना वो मैंने पूछने थे। ये आलम अदम का मायना पूछना है असल में। और असल में हम्म। आपसे मैंने ये पूछना है कि अल्लाह पाक ने असल इस चीज को कहा है, क्योंकि मैंने डॉक्टर इसरार साहब की एक वीडियो देखी थी। तो उसमें उन्होंने बोला कि इंसान 3 चीजों का मजमुआ है। एक हम्म। जिस्म, जान और रूह। हम्म। ठीक है। तो इन 3 चीजों में या तो 3 चीजों का मजमुआ इंसान है, या फिर इनमें से किसी एक चीज का नाम इंसान है। हम्म। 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 ठीक है। अच्छा यार, सबसे पहले तो ये है कि आलम अदम, इसके बारे में इख्तलाफ है। ठीक है, इसके बारे में जी जी इख्तलाफ है। जी इब्न तैमिया ने मजमुआ फतावा के अंदर भी इस पर बहस की है। मैंने एक प्रोग्राम किया है, यूनिवर्स फ्रॉम नथिंग, अदम से वजूद की कहानी। हम्म, अदम से वजूद, एक पहेली। 3 प्रोग्राम्स किए हैं इसी चैनल पे, यानी आवाज़े हक ऑफिशियल के ऊपर वो पड़े हुए हैं। मैं उनको प्रीमियर कर जी दूंगा, मगर उसका क्रक्स जो मुझे समझ आया वो ये है, अदम की 2-3 तरीके से डेफिनेशन की जाती है। कुछ ये कहते हैं कि अदम भी वजूद रखता है, और कुछ ये कहते हैं कि अदम जो है वो हकीकत नहीं रखता, बल्कि वजूद ना होने को अदम कहते हैं, यानी अदम कोई शय नहीं है। एक कहते हैं जी वजूद रखता है, और एक कहते हैं कि किसी चीज के गैब होने को, किसी चीज के ना होने को अदम कह देते हैं। जैसे अंधेरा कहते हैं, रोशनी ना हो तो उसको अंधेरा कहते हैं, वगरना अंधेरा जी हकीकत में कोई चीज नहीं है। इस तरह करके वो मिसाल देते हैं। और जी तीसरा वो ये कहते हैं कि कभी भी ये आलम तो बना है ना, मगर कभी भी अदम नहीं रहा हकीकी मानों के अंदर। तीसरी बात कर, उसकी वजह ही वो कहते हैं कि अल्लाह हमेशा से है। जब अल्लाह हमेशा से था तो मुतलकन या अदम महज कभी भी नहीं हुआ, यानी एब्सोल्यूट नथिंग कभी भी नहीं था। ठीक। जो था वो अल्लाह था, इसीलिए उसको वाजिबुल वजूद कहते हैं। यानी कभी भी मुतलकन अदम, मुतलकन एब्सोल्यूट नथिंग नहीं रही थी, तो अल्लाह था। हाँ, इस कायनात, ये कायनात जो है ये अपने एतबार से अदम से वजूद में आई है। यानी ये है कि पहले ये न थी, इसलिए इसको अदम कहते हैं, और इससे वजूद में आई है। ये सिंपल चीज है। बाकी उन्होंने इंसान के बारे में जो चीज कही, इंसान एक मुरक्कब के ऊपर बोला जाता है जो रूह और जिस्म के मिलाप से है। इसमें तीसरी चीज आप नफ्स ऐड कर सकते हैं। ये 3 चीजों का जिक्र तो आपको मिलता है। एक, ये तुराब से जो बना है, गोश्त पोस्ट का इंसान, या नुतफा ठीक। अमशाज से बना है। ठीक है। जी एक तो ये बॉडी। दूसरी दूसरी आपके बारे में जो चीज बोली गई है वो रूह बोली गई है, यसअलूना कानिर रूह। और तीसरी चीज है नफ्स। ठीक है, जी नफ्स। ये 3 चीजें आपको मिलती हैं। तो रूह की हकीकत के बारे में जो कुरान ने कहा है वही मैं कहूंगा, कि ये अमरे रब्बी है। वमा ऊती तुम मिनल इल्मी इल्ला कलीला, आपको इल्म में से बहुत कम दिया गया है, इसकी हकीकत हम नहीं जानते। लोग मिसालों बेशक। से समझाते हैं, लोग मिसालों से समझाते हैं। जैसे मन की दुनिया में डॉक्टर गुलाम जलानी बर्क साहब ने रूह को एनर्जी से तशबीह दी है, एनर्जी से। अच्छा, ठीक। खैर, नफ्स जो है वो, उसको थोड़ा सा एक्सप्लेन किया गया है कुरान में। नफ्स 2 तरह के होते हैं। एक, यानी बुनियादी तौर पर अभी जिंदा जब इंसान है, 2 तरह के। एक नफ्स अम्मारा और एक नफ्स लव्वामा। अम्मारा, जिस तरह सूरह यूसुफ में कहा है कि इन नफ्स अम्मारा तुम बिस्सू, कि नफ्स जो अम्मारा है बुराई की तरफ उभारता है, अमर से निकला है, बार बार, बहुत ज्यादा, मुबालगे का सीगा है। ऐसा नफ्स आपके अंदर होता है जो आपको बुराई की तरफ लेके जाता है। और एक नफ्स लव्वामा, कुरान में है नफ्स लव्वामा, ऐसा नफ्स जो मलामत करता हो, यानी बुरे काम ना करो, अच्छाई की बात करने वाला हो, बुरा करो तो शर्मिंदा करने वाला हो। तो ये 2 नफ्स तो इंसान के अंदर आपको बाहर मिलते हैं, जो अमली तौर पर काम करते हुए दिखाई देते हैं। और तीसरा ठीक। नफ्स की शक्ल ये है कि जब इंसान इस इम्तिहान से निकलने के बाद कामयाब हो जाता है, तो उसमें फिर अल्लाह ताला कहते हैं कि या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिकी इरजी इला रब्बिकी रब्बी राजियतम के मर राजिया। अदखुली जी फी इबाद पदखुली जन्नती। तो वो नफ्स जी जी मुतमइन्ना बन। तो अब डॉक्टर इस्रार अहमद साहब ने जो कहा है वो मैं पूरी बात सुनूंगा, तो मुझे पता चलेगा। मेरा जो सोच थी, जो मेरा नाकिसा नॉलेज है, मैंने आपके सामने रख दिया है। कुछ लोग इसको इस तरीके से भी समझाते हैं, मिसाल से, वो मैं दे देता हूँ। गो के कुरान में उसकी कोई जगह इस तरह आपको नजर नहीं आती, वो मैं मिसाल अपनी दे देता हूँ। वो ये है कि जैसे एक डिवाइस होती है, आजकल चीज को समझना आसान है। जैसे मिसाल जी के तौर पर आपका है मोबाइल फोन।
موبائل فون میں اس وقت 3 چیزیں جب تک ایک ٹائم پہ موجود ہوں گی یہ موبائل کام کر رہا ہوگا. ان میں سے جی ایک چیز بھی نکل جائے گی یہ موبائل کام نہیں کرے گا. مثال کے طور پر اگر آپ ہارڈ ویئر میں سے کوئی بٹن غائب کر دیں, ٹھیک ہے, یا ایل ای ڈی اوپر سے اتار دیں, یا فون کی بیٹری نکال دیں, ہارڈ ویئر کی چیزیں ہیں جی نا, یہ فون کام جی نہیں جی کرے گا. اسی طریقے سے یہ ساری چیزیں ہوں مگر اس فون کے اندر سافٹ ویئر نہ ہو جی تو چاہے آپ فون کو چارجنگ پہ لگائیں, چاہے ہارڈ ویئر میں ہر چیز پوری ہو, مگر فون پھر بھی نہیں چلے گا کیونکہ سافٹ ویئر کرپٹ ہو چکا ہے. اور تیسری چیز ہے کہ فون بھی ٹھیک ہو ہارڈ ویئر میں, سافٹ ویئر بھی بیچ میں ہو, فون کی بیٹری ختم ہو جائے, چارج نہ ہو فون, تو بھی نہیں چلے گا. تو تو بھی نہیں 3 چلے چیزیں. اسی طریقے سے انسان ہے کہ اس میں روح بھی چاہیے, نفس بھی چاہیے, اور جسم بھی, ہارڈ ویئر بھی چاہیے, سافٹ ویئر بھی چاہیے, اور بیٹری بھی, انرجی بھی چاہیے. ٹھیک ہے, یہ 3 چیزیں جی انسان کے اندر ہوں تو وہ زندہ رہ سکتا ہے. ان 3 چیزوں میں سے 2 چیزیں یکدم نکلیں گی. ٹھیک ہے, 2 چیزیں ٹھیک ہو اس کو کہتے 2 ہیں. چیزیں. اگر ایک چیز نکلے تو اس کو کہتے ہیں نیند. ٹھیک ہے, جس کو ہم جی نفس کے اندر کہتے ہیں کہ آپ کے نفس کے, آپ جو اب سوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ جو ہے اس چیز کو آپ کے اندر سے چلایا, روح رہتی ہے مگر نفس نکل جاتا ہے. ٹھیک ہے, جیسے قرآن میں بیان کیا گیا ہے کہ جب انسان سوتا ہے تو اس کی روح نکل کر جو ہے نا وہ چلی جاتی ہے خاص جگہ پر, یا اس سے نکل جاتی ہے, وہ پھر واپس لوٹتی ہے. کئیوں کو اللہ لٹا دیتا ہے, کئیوں کو نہیں, غالباً سورہ زمر کے اندر ہے. ٹھیک ہو گیا, اس طرح جی کرتے ہے. ہیں. تو یہ چیز ویسے میں عامر اک بھائی یہ سمجھ رہا تھا کہ روح کو اللہ پاک نے اپنی طرف سے جو ہے نا اپنی طرف کہا ہے, اپنی طرف سے کہا ہے. تو میں یہ سمجھ رہا تھا کہ روح انسان میں جو ہے نا وہ خیر ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ اللہ کی طرف جو بھی چیز ہے نا وہ خیر ہے. دیکھیں, دیکھیں میری بات سنیں, نفس بھی تو اللہ کی طرف سے ہے, نفس بھی اللہ ٹھیک کی طرف سے ہے, ساری چیزیں اللہ کی طرف سے ہیں. اللہ کی طرف سے ٹھیک ساری چیزیں آپ کے پاس جو ہیں, آپ کے پاس جو ناک ہے اللہ کی طرف سے, آپ کا جسم بھی اللہ کی طرف سے ہے. یہ نہیں چیز نہیں ہے. اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ جتنا قرآن نے کہا ہے اتنا ہم لے کے چلیں گے. روح متشابہات میں سے ہے, اس کی حقیقت کو ہم نہیں سمجھ سکتے. یہی وجہ ہے کہ ابن تیمیہ نے ایک رسالہ لکھا تھا, رسالہ تدمریہ. ٹھیک ہے, تدمریہ بھی پڑھتے ہیں, تدمریہ بھی. اس میں انہوں نے روح کی مثال دے کر یہ چیز ایکسپلین کی تھی کہ اللہ نے ایسی مخلوق پیدا کر کے انسانوں کے بیچ میں رکھی جس کو ہم روح کے طور پر سمجھتے ہیں. تو ایسی چیز اس لیے پیدا کی اللہ تعالیٰ نے کہ جو انسانی عقل جس کی گرپ نہ کر سکے, تاکہ ہم اس چیز کا اندازہ کر سکیں کہ جب ایک مخلوق ہمیں صحیح معنوں کے اندر سمجھ نہیں آ سکتی, یہ ہول جی جی پروسیجر آف لائف ڈیتھ کا جو سرکل ہے ہمیں انڈرسٹینڈ نہیں کر پاتے آج تک سائنس, تو کیسے ممکن ہے کہ وہ اللہ کی کانسیپٹ کو گرپ کر لیں صحیح معنوں کے اندر؟ نہیں کر سکتے. مخلوق کو نہیں سمجھ سکتے تو خالق کو کیا سمجھیں گے؟ یہ روح اس لیے ٹھیک رکھی ٹھیک گئی, اس لیے اس چیز کو پوشیدہ رکھا گیا, وگرنہ اللہ کے لیے مشکل نہیں تھا کہ اللہ ایکسپلین کر دیتے اس چیز کو. اس کو انٹینشلی مبہم رکھا گیا ہے, حالانکہ سوال بھی کیا گیا تھا انٹینشلی. بہت سی چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے, دیکھیں نا قرآن کے اندر ایک آیت ہے, سنوریہم آیاتنا فی الآفاق, سنوریہم آیاتنا فی الآفاق, ہم ان کو مستقبل میں کچھ نشانیاں دکھائیں گے. دکھائیں گے. اللہ اسی وقت دکھا دیتے, مستقبل میں کیوں کہا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہیومن سوسائٹیز میں بہت سی چیزیں گریجولی انفولڈ ہوتی ہیں, ان کا وہی صحیح ٹائم ہوتا ہے, اس سے پہلے ان کا پتہ ہونا ضروری نہیں ہے. نہیں ٹھیک ہے, ہے, بالکل بالکل صحیح بات کہی, بالکل ٹھیک ہو میرا بھائی. زبردست زبردست. اوکے عمر حق بھائی اچھا, بہت شکریہ. کیسر بھائی نو آپ کا بھی بہت شکریہ. ٹھیک ہے, زندہ باد اللہ زندہ پاک باد آپ رہے. کو خوش رکھے, اللہ پاک آپ کو آباد رکھے, صحت اور تندرستی دے, سب سے زیادہ یہ لمبی زندگی, اور اسی طرح آپ کام کرتے رہیں, ہماری دعائیں آپ کے ساتھ. اور عمر حق بھائی کیا ہی بات ہے, کیا سر ہی بات زندہ ہے. دعا, بہت شکریہ سر, بہت شکریہ. تھینک یو جزاک جی. اللہ. دعا میں یاد رکھنا ہے آپ نے, دعا میں یاد انشاءاللہ جی, رکھنا. انشاءاللہ آپ کو جیسی بھی ضرورت ہو ہماری, ہم حاضر ہیں. زندہ تو باد, زندہ جس باد. گینگ کا آپ بول رہے ہیں, اگر آپ بتا دیں تو اور ہم نہیں گینگ تک بھی پہنچ جائیں گے. نہیں نہیں نہیں, تور صاحب ਤੁਹਾਨੂੰ اللہ تعالیٰ سلامت رکھے. ਉਹ ਇਹੋ ਜੇ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਕੰਨ ਟੁੱਟੇ, ਇਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਰੋਜ਼ ਲਿੱਤਰ ਖਾਂਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਕੰਨ ਟੁੱਟਿਆਂ ਦਾ ਪਤਾ ਸਾਨੂੰ, وہ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ہمارا مان ਦਿਓ جی. ویسے بھی انشاءاللہ ہاں چھوڑے, انشاءاللہ, اللہ پاک آپ کے ساتھ ہے, اللہ پاک آپ کے ساتھ ہے انشاءاللہ. آپ کی محبت کا شکریہ.